सब्सक्राइब कीजिए अल्लाह की शान चैनल को और क्लिक कीजिए इस बेल आइकन पे अल्लाह की शान के मुतालिक हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये पानी का एक ग्लास है और इस ग्लास को पीते हुए हम में से बेशुमार लोग अल्लाह को याद करके अल्लाह का नाम लेके इसको पीते हैं। बहुत से लोग उसको ऐसे पी जाते हैं, सारा दिन देखते रहते हैं सामने, लेकिन गौर नहीं करते कि ये असल में क्या है। एज अ डॉक्टर इतना तो मुझे पता है कि इंसान के जिस्म का कोई 57% 57% के करीब पानी है, जो उसका वजन है उसमें 57% पानी है। यानी इसको आप आसान जबान में यूं समझें कि अगर एक 70 किलो का शख्स है, अगर किसी शख्स का वजन 70 किलो है, 70 kg, तो उसके जिस्म में 40 लीटर पानी है, 40 लीटर पानी है उसके जिस्म में। और जब बच्चा पैदा होता है तो 79-80% 80% के करीब उसका जो वजन है वो पानी होता है, और जैसे जैसे बड़ा होता जाता है तो फिर वो होके एक खास उम्र में पहुंच के फिर वो 57-60% पानी रह जाता है। अभी पानी इसको सुबह शाम पीते हैं, लेकिन सवाल यह कि अल्लाह ताला ने ये पानी, गौर करें तो कैसे दिया, ये मेरे हाथ तक पहुंचा कैसे। अल्लाह ताला ने दुनिया पूरी जो जमीन है उसमें भी 70% जमीन पे पानी है, और पानी जो अल्लाह ताला ने जमीन पे रखा हमारे पीने के लिए, हमें देने के लिए, वो समंदरों में रखा। अभी जो समंदर है उसका पानी तो पी नहीं सकते, उसका पानी तो हजारों लाखों जब से सालों से जब से दुनिया बनी है, करोड़ों सालों से जब से बनी है, उस समंदर में तो मछलियां हैं, जानवर हैं, उसमें मरते हैं रोज, उसमें पता नहीं कितना उसमें फुजला जाता है, वो तो गंदा पानी है। अब उस पानी को साफ किस तरह रखा हुआ अल्लाह ताला ने, पानी सड़ता क्यों नहीं है? समुद्रों का पानी, उसमें जानवर भी मर जाते हैं, उसमें सब कुछ होता है, वो सड़ क्यों नहीं जाता पानी? तो पता, गौर करें तो अंदाजा होगा कि समंदर का पानी नमकीन होता है, सलाइन वाटर है, नमक है उसमें। अल्लाह ताला ने नमक रखा कि पानी सड़ ना जाए, और फिर उसकी मौजें जब वो मुसलसल हिल रहा है, बह रहा है, तो ऐसा लगेगा जैसे वॉशिंग मशीन के अंदर पानी घूम रहा होता है, साफ हो रहा है, लेकिन वो तो नमकीन पानी है। वही बात, उसको तो मैं पी नहीं सकता, अब मैं कैसे? और फिर बहुत बड़ी तादाद दुनिया में लोगों की ऐसी जो समुद्रों से दूर रहती है, उसको पानी कैसे मिले? मजे गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने एक क्या निजाम बनाया कि जमीन से ऐसा लगाया कि जैसे पंप लगे हुए हैं आसमान पे, पंप हैं जो उस पानी को उठा के आसमान पे ले जाते हैं, ऊपर लिफ्ट कर लेते हैं, पंप मानसून कर लें उसको आप जो भी नाम दे लें, और फिर बादल बना देते हैं उस पानी को। अच्छा जी, पानी उठ गया जमीन से और बादल बन गए, गौर कीजिए। लेकिन मसला ये कि बादल तो ऊपर बने समंदर के, और इंसान कहीं दूर रहता है किसी गांव में, उसको वो पानी। तो अब फ्री कार्गो सिस्टम भी है, एक कार्गो सिस्टम भी अल्लाह ताला ने चला दिया कि वो बादल जो है वो फिर तैरेंगे, जहां से उठे वहां से सैकड़ों हजारों मील दूर तैरते हुए कहीं और निकल गए, और फिर वो पानी जो था उसको खुदा जाने किस किस एक पेचीदा निजाम से उस नमकीन पानी को मीठा पानी बना दिया, और फिर कहीं दूर जाके उसको बरसा दिया, और बरसाया उसको तो वो मीठा था। लेकिन मसला ये है कि अगर ये सारा वक्त ऐसे होता रहे कि पानी ही बरसता रहे, मैं गांव में हूं, मैं एक देहात में हूं, और मुझे मीठा पानी पीने के लिए चाहिए, खेती बाड़ी के लिए चाहिए, और जानवरों को पानी चाहिए, दरख्तों को पानी चाहिए, खेतों को पानी चाहिए, हर वक्त पानी बरसता रहे, तो इस तरह तो काम नहीं चलेगा। ना तो मैं जखीरा कर सकता हूं, ना मैं जिंदा रह सकता हूं, ना दरख्त जिंदा रह सकते हैं, ना जानवर, सारा वक्त बारिश होती रहे तो पानी का जखीरा कैसे? हम तो एक डैम नहीं बना सकते, हमारे तो घर के जो फ्रिज है उनके अंदर पानी की जगह नहीं रहती, तो पानी का जखीरा कैसे हो? तो अब इस पे गौर कीजिए आप। तो अल्लाह ताला ने जखीरा करने के लिए क्या किया, क्या निजाम बनाया कि ठीक है इंसान आप नहीं कर सकते ये काम, किसी के बस की बात नहीं, तो बादल जाके पहाड़ों में ज्यादा बरसे, ज्यादा बरसे, और वहां पे फिर उनको एक फ्रिज या रेफ्रिजरेटर या डीप फ्रीजर भी अल्लाह ताला ने बना के दे दिया कि वो पानी बर्फ बन के वहां सेफ हो गई। और उसके बाद वो बर्फ दूर से देखें तो क्या बर्फ पोश नजारे हैं, आप अल्लाह ताला की कुदरत की तारीफ करें और बस अल्लाह ताला की हमदो सना। लेकिन असल उसका मकसद क्या है, वो ये कि वो पानी एक वो आपके आपके लिए है,
وہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہاں فریز کر کے رکھا ہوا ہے کہ خاص وقت میں آپ کو وہ پانی ملے گا. اب ملے گا کیسے آپ کو؟ آپ جائیں گے اور فریج کے اندر سے پانی نکال کے کھودیں گے پہاڑ کے اوپر اور پہاڑ سے پتھر اٹھا کے برف کے لا کے اس کو پھر پانی بنا کے پیئیں گے؟ نہیں, وہ خود بخود پگھلے گا اور پھر وہ خود اوپر سے پگھل کے پانی نیچے ندی نالے دریا چشمے دور سے آپ دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو ایک پائپ لائن کا سسٹم بھی بنا کے دے دیا ہے. پائپ لائنیں بچھ گئی ہیں پوری زمین پہ کہ یہاں سے چاہو تو اس دریا سے پانی پی لو, اس ندی کے پاس چلے جاؤ, انسان ہو جانور ہو کوئی مخلوق ہو درخت ہو اور کچھ نہیں ہے تو کہیں سے چشمہ اول پڑے گا, چشمہ بھی کہیں نہیں مل رہا تو جہاں چاہو کھودو, یہاں سے نہیں تو وہاں سے پانی نکلائے گا, وہاں کھودو یہاں سے نہیں تو تیسری, ہر جگہ پانی آپ کو اللہ تعالی نے دے دیا. اور یہ کیسا پیچیدہ نظام ہے, کیا یہ میں کر سکتا ہوں یا کوئی کر سکتا ہے؟ ہمارا تو کیا کام ہے کہ زیادہ سے زیادہ جا کے پانی کہیں سے لے لیا, اس کو صاف کر کے ابال کے یا بوتلوں میں کر کے اور پی لیا, لیکن اس میں غور نہیں کیا کہ یہ پانی جو ہے یہ پہنچا کیسے. اس میں پہاڑوں کا بھی کردار ہے, اس میں جانوروں کا بھی کردار ہے, اس میں بادلوں کا بھی کردار ہے, اس میں بہت کچھ ہے. یہ ایسے ہی نہیں آ گیا پانی. غور کریں پانی کے اوپر تو صرف آپ حیران ہو جائیں گے. اور پھر یہ کہ مجھے پتا کیسے چلے, میرے جسم کے تو ایک ایک خلیے کے اندر پانی ہے. میں نے کہا نا 57% جسم میں پانی ہے, 70 کلو اگر وزن ہے آپ کا تو 40 لیٹر اس میں پانی ہے جسم میں, ہر خلیے میں پانی ہے. تو مجھے پتا کیسے چلے گا کہ مجھے پانی کی ضرورت ہے, میرے جسم میں پانی ختم ہو رہا ہے. میں سارا وقت تو پانی نہیں پیتا رہوں گا ہر وقت کہ جی مجھے میرے جسم میں یہ کہیں پانی کم نہ ہو جائے پھر پانی پیو پھر تھوڑی دیر بعد پھر پیو پھر نہیں. اب پتا کیسے چلے گا؟ تو ایک خود بخود میٹر لگا دیا میرے اندر, ایک ایسا میٹر لگا دیا کہ جس کو میں پیاس کہتا ہوں وہ خود بخود میٹر آن ہو جاتا ہے. جیسے پانی کی قلت ہوئی چاہے سمجھدار ہو یا نہ سمجھ ہو, اس نے یہ بھی تفریق نہیں رکھی کہ آپ کا بالغ ہونا ضرور, نہ چھوٹا بچہ ہے وہ بھی روئے گا, اس کو بھی پیاس لگی وہ بچہ بھی رو پڑا. ایک ایسا عجب نظام ہے کہ ایک میٹر لگایا آپ کے جسم میں کہ جہاں آپ کو پانی کی ضرورت پڑی وہ میٹر آن ہوا, پیاس لگی اور آپ تو یہ سمجھ لیں زبان تر کر لی, زبان تر نہیں ہوئی آپ کی, اصل میں پورے جسم کو اللہ تعالیٰ نے وہ پانی دے دیا. خلیفہ ہارون رشید کے دربار میں ان کے ساتھ بہلول المذوب بیٹھے ہوئے تھے, تو خلیفہ ہارون رشید نے پانی کا گلاس اٹھایا وہ پینے لگے تو جو بہلول المذوب نے کہا کہ خلیفہ اگر آپ کو اس پانی کے ایک گلاس کے بدلے اپنی دولت دینی پڑے تو کتنی دیں گے آپ؟ تو خلیفہ نے کہا کہ آدھی دولت. بہلول المذوب نے پوچھا کہ اچھا اور اگر جسم سے باہر نکالنے کے لیے آپ کو اپنی دولت دینی پڑے, وہ پانی اندر کا اندر پھنسا رہ جائے جو آپ روز پیتے ہیں, ظاہر ہے سارا صبح شام اگر پانی پیتا ہوں, یہ بھی تو نظام ہے نا کہ آپ نے پانی پیا جتنی جسم کو ضرورت تھی وہ رکھا جسم نے اور جتنی ضرورت نہیں تھی وہ اللہ تعالیٰ نے ایسی قدرت بنائی کہ وہ جسم سے خارج کر دیا. یہ نہیں کہ پانی پیتے جا رہے ہیں آپ اور جسم میں آپ کے جمع ہوتا تھا, نہیں وہ نظام بھی رکھ دیا کہ خود بخود خارج ہو جائے جسم سے. تو بہلول المذوب نے پوچھا کہ اچھا آدھی دولت تو آپ دے دیں گے اس کے لیے کہ اگر آپ کو پانی پینا پڑے, پانی نکلنے کے لیے کتنی دیں گے؟ انہوں نے خلیفہ نے کہا باقی آدھی دولت. تو بہلول المذوب نے کہا اچھا اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ساری دولت خلیفہ ایک گلاس پانی پینے اور اس کو جسم سے خارج کرنے کے برابر ہے, ایک گلاس پانی ہے آپ کی ساری دولت. وہی بات جو اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے.